प्यारे दोस्तों, यूं तो अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करता है, लेकिन कुछ गुनाह ऐसे भी हैं कि जिनके सबब अल्लाह सुब्हानहू व तआला बंदों पर गजबनाक होता है और उनसे नफरत का इजहार फरमाता है। याद रहे कि जिस शख्स से अल्लाह पाक नफरत और नापसंदीदगी का इजहार फरमाता है तो फिर उसकी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद हो जाती हैं। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 4 शख्स ऐसे हैं कि जिनसे अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन ना बात फरमाएंगे और ना ही उन्हें पाक करेंगे और ना ही उनकी तरफ रहमत से देखेंगे, और ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब होगा। बाहवाला मुस्लिम, निसाई, इब्ने हबान, अल रकम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में ऐसे 4 बदबख्त लोगों का जिक्र किया जाएगा कि जिनसे अल्लाह तबारक व तआला को बेइंतहा नफरत है, और ये ऐसे लोगों के लिए बड़ी वईद है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे मोहब्बत और रहमत की बजाय उनके लिए नफरत और गम और गुस्सा रखता है। निहायत ही मालूमाती वीडियो है और दरख्वास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नंबर 1, कसमें उठाकर माल फरोख्त करने वाला। दोस्तों, जो शख्स अपना माल फरोख्त करते वक्त कसरत से कसमें उठाता है, ख्वाह वो सच्ची हो या झूठी, अल्लाह तबारक व तआला उससे नफरत करता है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, कसम खाना सामाने तजारत की फरोख्त का जरिया तो है, मगर इससे बरकत खत्म हो जाती है। और ये सही हदीस मुत्तफिक अलैह है और ये अल्फाज अबू दाऊद के हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम खाने को मामूली समझने और सामान्य तजारत को बेचने और कमाई करने की खातिर कसरत से कसम उठाने से डरा रहे हैं। इसलिए कि बाय जब किसी सामान पर झूठी कसम खाता है तो खरीदने वाला बाय की कसम खाने के सबब उसे अपनी कसम में सच्चा समझते हुए उस सामान को जायद कीमत में खरीद लेता है। चुनांचे इसकी पादाश में बरकत खत्म हो जाती है, बल्कि हो सकता है कि मुनाफे के साथ साथ हकीकी कीमत भी जाया हो जाए। यकीनन जो कुछ अल्लाह ताला के पास है उसे उसकी नाफरमानी के जरिए हासिल नहीं कर सकते। बकसरत कसम खाना अल्लाह तबारक व तआला की ताजीम में कमी है, जो कि तौहीद के मुनाफी है। हदीस की शरह से ये बात साबित है कि इंसान की तकदीर में जो कुछ लिखा हो उसे उस पर राजी बरजा रहना चाहिए और गैर इस्लामी हीले बहाने करके और झूठी कस्में खाकर अपने माल को फरोख्त नहीं करना चाहिए। झूठी कसम खाना तो वैसे भी गुनाह कबीरा है, लेकिन उलमाए कराम के नजदीक इस बात की गुंजाइश बहरहाल मौजूद है कि कभी मुश्किल वक्त में सच्ची कसम खाने की मुमानियत नहीं है, लेकिन बहरहाल कसम सच्ची हो या झूठी, इसे अपनी आदत बना लेना भी खिलाफ शरई अमल है। नंबर 2, मुतकब्बर फकीर, यानी ऐसा शख्स जिसके पास है तो कुछ भी नहीं, लेकिन वो लोगों को बढ़ा चढ़ा कर बताता है कि मेरे पास ये भी है और फलां चीज भी है। यानी एक तो फकीर और कंगाल और दूसरों का दस्ते नगर और मोहताज, और ऊपर से तकब्बुर करके अपनी झूठी बर्तरी जाहिर करता है। अल्लाह तबारक व तआला को ये बात हरगिज पसंद नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला तो किसी मालदार और गनी शख्स का तकब्बुर करना पसंद नहीं करता, तो फिर फकीर और मोहताज करे जो है भी कुब्र और बर्तरी के असबाब से महरूम। गोया कि ये शख्स अपने अमल से साबित कर रहा है कि ये अहकामे इलाही और खशियत इलाही से बेनियाज है। लिहाजा अल्लाह के नजदीक ऐसे शख्स का तकब्बुर करना मालदार आदमी से ज्यादा कबीह है। नंबर 3, बूढ़ा जानी। दोस्तों, ये तीसरा शख्स है जिससे अल्लाह तबारक व तआला को नफरत है। बुढ़ापे में जिना करने का मतलब ये है कि उसका मजाज बहुत ही बिगड़ा हुआ है और उसका दिल अल्लाह के खौफ से बिल्कुल खाली है। अहले इल्म ने लिखा है कि जिना के मुहर्रकात अमूमन शबाब, हरारत गरीजा, किल्लत मारफत, गलबा शहवत, ज़ौफ़े अकल और कम उम्री हैं, और ये तमाम असबाब व मुहर्रकात बुढ़ापे में खत्म हो जाते हैं। जवानी की एक तवील उम्र गुजरने के बाद मुतअद्दिद तजर्बात के हुसूल से इंसान की अकल कामिल हो जाती है। लिहाजा इसमें जमा के असबाब और औरतों की शहवत कम पड़ जाती है। अब इसकी बची कुची शहवत को पूरा करने के लिए उसके पास हलाल जरिया यानी उसकी बीवी मौजूद होती है। लिहाजा अब अगर वो जिना करता है तो इसका मतलब सिर्फ यही है कि वो हट धर्म है और उसके अंदर खशियत इलाही नाम की कोई चीज नहीं। मुस्लिम शरीफ की एक और हदीस में है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 शख्स हैं जिनसे अल्लाह ताला क़यामत के दिन कलाम नहीं करेगा।
یعنی یا تو رضا و خوشنودی کا کلام نہیں کرے گا یا مطلق کوئی کلام نہیں کرے گا اور نہ ان کی تعریف و ستائش کرے گا۔ اور ایک روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں کہ اور نہ ان کی طرف دیکھے گا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ ایک تو زنا کار بوڑھا، دوسرا جھوٹا بادشاہ اور تیسرا تکبر کرنے والا مفلس، باروایت مسلم۔ نمبر 4، ظالم حکمران۔ پیارے دوستو، چوتھا ایسا شخص ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ کو نفرت ہے۔ اللہ پاک نے اسے حکومت دی اور زمین پر اختیارات دیے تاکہ یہ اللہ کی زمین پر اس کے بندوں کے درمیان عدل و انصاف کرے، مگر اس کا معاملہ برعکس رہا۔ اس نے اپنے اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھایا اور اللہ کے بندوں پر ظلم و ستم ڈھائے۔ اپنی حکومت کے نشے میں اس قدر غرق ہوا کہ منعم حقیقی بادشاہوں کے بادشاہ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کو بھلا ڈالا، لہٰذا یہ اللہ کے ہاں قابل نفرت اور مقبوض ٹھہرا۔ حالانکہ اگر یہ اللہ کے ڈر سے عدل و انصاف کا دامن پکڑ لیتا تو اللہ کا نیک بندہ اور ولی بنتا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے روز قیامت اپنے عرش کا سایہ نصیب کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان کی تقدیر میں اس کا حصہ زنا لکھ دیا گیا ہے جس کو وہ ہر حال میں انجام دے گا۔ تو آنکھوں کا زنا دیکھنا ہے، کانوں کا زنا سننا ہے، زبان کا زنا بات کرنا، ہاتھ کا زنا پکڑنا اور چھونا، اور پاؤں کا زنا بدکاری کی جانب جانا ہے، جبکہ دل کا زنا خواہش اور تمنا ہے، اور شرمگاہ ان باتوں کو سچ کرتی ہے یا پھر جھوٹ، باروایت مسلم۔ پیارے دوستوں، مذکورہ بالا حدیث کی روشنی میں محدثین کرام نے زنا کی 2 اقسام بیان کی ہیں۔ زنا کی پہلی قسم جو بیان کی گئی ہے وہ ہے فعلی زنا، یعنی اجنبی مرد کا اجنبی عورت سے جنسی عمل کرنا فعلی زنا کہلاتا ہے، اور اس کی چند ایک مزید صورتیں ہیں، یعنی شادی شدہ اور غیر شادی شدہ کا زنا، اپنے محارم سے زنا، اجنبیہ سے زنا، بوڑھے آدمی کا زنا، زنا ہے بالجبر یعنی زبردستی کا زنا۔ لہٰذا ان صورتوں میں زنا کرنے والا شخص مرد و عورت اگر شادی شدہ ہو تو اپنے اقرار یا گواہان شرعی کے ثبوت سے زنا ثابت ہونے پر رجم کیا جائے گا، اور اگر غیر شادی شدہ ہو تو 100 کوڑے لگائے جائیں گے۔ زنا کی دوسری قسم ہے مجازی زنا، اور جان لیجیے کہ یہ فعلاً یعنی عملاً تو زنا نہیں ہے، لیکن زنا فعلی کی ابتدائی سیڑھی ہے، اور علماء کرام زنا مجازی کی 5 اقسام بیان کرتے ہیں۔ ان میں سے پہلی قسم زنا العین ہے، اور اس کا مطلب ہے نامحرم مرد کا نامحرم عورت کی جانب شہوت کی نظر سے دیکھنا، اور نامحرم عورت کا نامحرم مرد کی جانب شہوت کی نظر سے دیکھنا۔ اس کو آنکھوں کا زنا بھی کہا جاتا ہے۔ زنا مجازی کی دوسری قسم زنا الاذن والسماع ہے، یعنی نامحرم مرد کا نامحرم عورت کی بات شہوت سے سننا، اور نامحرم عورت کا نامحرم مرد کی بات شہوت سے سننا زنا الاذن والسماع کہلاتا ہے، اور اسے کانوں کا زنا بھی کہا جاتا ہے۔ مجازی زنا کی تیسری قسم زنا اللسان ہے، یعنی نامحرم مرد کا نامحرم عورت کے ساتھ شہوت والی اور غلط بات کرنا، اور اسی طرح نامحرم عورت کا نامحرم مرد کے ساتھ شہوت والی اور غلط بات کرنا، اور اس مجازی زنا کی قسم کو زبان کا زنا بھی کہا جاتا ہے۔ مجازی زنا کی چوتھی قسم زنا الارکان ہے، یعنی نامحرم مرد کا نامحرم عورت کو شہوت سے چھونا، اور نامحرم عورت کا نامحرم مرد کو شہوت سے چھونا، اور یہ ہاتھ پاؤں کا زنا بھی کہلاتا ہے۔ جبکہ مجازی زنا کی 5ویں قسم زنا الکفر بالقلب ہے، یعنی نامحرم مرد کا دل و دماغ میں نامحرم عورت کے بارے میں غلط خیال لانا، اور اسی طرح نامحرم عورت کا دل و دماغ میں نامحرم مرد کے بارے میں غلط خیال لانا، اور اسے دل و دماغ کا زنا بھی کہا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، جان لیجئے کہ آج کے سوشل میڈیا کے دور میں مجازی زنا بہت عام ہو چکا ہے، جس سے بچنے کی ضرورت ہے۔ یاد رہے کہ مجازی زنا کی صورت میں انسان گناہ گار ہوتا ہے، اور اس گناہ کا کفارہ صرف توبہ و استغفار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسے تمام گناہوں سے محفوظ فرمائے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی اور غضب کا سبب ہیں، اور نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ درخواست ہے کہ نیچے کامنٹ باکس میں اللہ کا ایک خوبصورت نام ضرور تحریر فرما دیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔